अस्सलामु अलैकुम लिसनर्स। नॉवेल तूरे मोहब्बत, राइटर मैमूना नसरुल्लाह। हादी के दिल में बनता नरम गोशा वहीं खत्म हो गया था। ठीक है, ये शादी और हालात में हुई थी, लेकिन उसके ख्याल में अब सबा को ये मान लेना चाहिए था। लेकिन सबा तो अभी भी उसी मकाम पर खड़ी थी, जरा भी लचक नहीं आई थी। वो आज अपनी अलमारी सेट कर रही थी। दफातन उसका फोन बजा। वो मुड़कर बेड तक आई और फोन उठाकर देखा। अब्बा कॉलिंग लिखा आ रहा था। उसने कॉल पिक कर ली। अस्सलामु अलैकुम अब्बा, वो एहतराम से बोली। वालेकुम अस्सलाम, कैसी है मेरी प्यारी बेटी? अब्बा ने मोहब्बत भरे लहजे में पूछा। उसकी आंखें भर आईं। इतने अरसे बाद ये मोहब्बत भरा लहजा सुनने को मिला था। मैं ठीक हूँ अब्बा, आप कैसे हैं? अब्बा ने उसके लहजे की नमी महसूस कर ली थी। मेरी बेटी को तो मेरी याद ना आई। मैंने सोचा मैं खुद ही उससे बात कर लूं। वो तो बस अपनी माँ से ही बात करके खुश है। और वो जी भर के शर्मिंदा हुई। सिवाय अम्मा के पिछले 8 माह से किसी से भी बात नहीं की थी उसने। बहनों और भाभीियों को तो उसकी नाराजगी का पता था कि ऐसी ही शदीद किस्म की नाराजगियां हुआ करती थी उसकी। ये तो खैर सबको पता था, लेकिन अब्बा को अभी तक ये बताया ही नहीं गया था कि वो उस घर से नाराज होकर गई है, वरना अब्बा कब का उसे मना चुके होते। तो सबने इसलिए उसका राब्ता ना करना महसूस ही नहीं किया था। जब नाराजगी खत्म होगी तो खुद ही राब्ता करेगी। इसी लम्हे सबा को पता चला कि इतने माह गुजरने के बाद भी किसी ने अब्बा से उसकी नाराजगी का जिक्र नहीं किया था। वो लाइल्म थे और मैं ख्वामख्वाह अब्बा से नाराज रही। अम्मा से शिकवे और बढ़े। क्या था जो वो अब्बा को बता देती और वो उसे मना लेते? नहीं अब्बा, ऐसी बात नहीं है। मुझे भी आपकी बहुत याद आती है, बस थोड़ी मसरूफियत रही। इंतहाई फजूल जवाब पेश किया था उसने। अब्बा हंस दिए। चलो मान लेते हैं इस बात को, लेकिन मजीद ये बहाना नहीं चलेगा। शहरियार की शादी कर रहे हैं, क्या इसमें शरीक होगी? अब्बा, शर्मिंदगी से वो बस इतना कह पाई। अब्बा ने भी खूब भिगो के मारा था। क्यों नहीं आऊंगी? मेरा भाई है, उसकी शादी में भी शिरकत नहीं करूंगी क्या? उसने शिकवा किया। अब्बा ने हंसते हुए शादी की डेट्स बताई। फिर वो काफी देर बातें करते रहे। हादी का नंबर सेंड कर दो, उसे पर्सनली कह दूं। दामाद है, कहीं बुरा ना मान जाए कि खुद नहीं बुलाया। नहीं अब्बा, बुरा क्यों मानेगा? सबा को तो सोच के ही गुस्सा आ गया कि वो उसके अब्बा से इस बात पर नाराज होगा। अब्बा उसकी बात सुन के हंसे। मेरे पास उसका नंबर नहीं है, तुम सेंड कर दो। फिर चंद बातों के बाद कॉल खत्म हो गई। इतने अरसे बाद अब्बा से तफसीली बात ने उसे खुश कर दिया था। तबीयत पे छाई पसमुर्दगी खत्म हो गई थी। हादी का नंबर तो उसके पास भी नहीं था। अब किसी मुलाजिम से शोहर का नंबर लेती वो। ये सोच उसने रद्द कर दी। फिर घर में लगे लैंडलाइन के पास आई, साथ रखी डायरी खोलकर देखी। ऊपर ही हादी का मोबाइल नंबर और ऑफिस का नंबर लिखा हुआ था। उसने मोबाइल से हादी के पर्सनल नंबर पर कॉल की। हेलो। दूसरी जानिब उसकी मसरूफ सी आवाज उभरी। हादी। वो पहचान चुकी थी, फिर भी तस्दीक चाही। जी, आप कौन? वो जरा की जरा रुका जैसे। सबा बोल रही हूँ। खैरियत? बच्चे ठीक हैं? वो एकदम जैसे परेशान हुआ था। सबा को गुस्सा आया। जी सब खैरियत है। मैंने ये बताने के लिए कॉल की थी कि थोड़ी देर तक मेरे अब्बा आपको कॉल करेंगे। मेरे भाई की शादी है, उसी के लिए आपको इनवाइट करेंगे और आपने सलीके से मेरे अब्बा को इनकार कर देना है कि आप बिजनेस मसरूफियत की वजह से शादी में शरीक नहीं हो सकेंगे। और मैं ऐसा क्यों कहूँगा? हादी ने ठंडे लहजे में पूछा। क्योंकि मैं नहीं चाहती कि आप मेरे भाई की शादी में शरीक हो। वो भी जवाबन इसी लहजे में बोली। आपको ये खुशफहमी क्यों कर है कि मैं आपसे डिक्टेशन लेके अपने फैसले करूंगा? मैं ना तो ऐसी ख्वाहिश रखती हूँ और ना शौक। अच्छी बात है, क्योंकि मेरा इनकार करने का कोई इरादा नहीं है। सबा ने कान से मोबाइल हटाकर घूरा। आप मेरे अब्बा को इनकार कर रहे हैं? वो जोर देकर बोली। मेरा बिल्कुल भी आपकी बात मानने का इरादा नहीं है। सबा ने गुस्से से कॉल काट दी। फिर अब्बा को उसका नंबर मैसेज कर दिया। वो नहीं जानती थी कि उसने अब्बा को क्या जवाब दिया, लेकिन
जब वो घर आया तो उसने हादी से यही कहा था कि पीछे बच्चे अकेले हो जाएंगे, और वो खामोश हो गया था। वो उसके अब्बा को इनकार नहीं कर सका था, लेकिन उसका जाने का भी कोई इरादा नहीं था, इसलिए सबा अकेली ही गई थी। ये और बात कि वो मेहंदी वाले दिन ही वहां पहुंची थी। सबसे नॉर्मली ही मिली थी। इतना अरसा उन्होंने कोई राब्ता नहीं किया था और सबा ने कोई शिकवा नहीं किया था। अलबत्ता वहां सबने खूब शिकवे किए थे कि वो शादी के बाद उन सबको भूल गई थी, और सबा फारूक ने उन शिकवाओं पर मुस्कुराकर जवाब दिए थे। अम्मा तो अम्मा, बाकी सब भी हैरान थे और खुश भी कि उसमें अच्छी तब्दीली आई थी। मेहंदी के फंक्शन से वापसी के बाद सब सोने की बजाय हॉल कमरे में इकट्ठे हो गए थे। थकन के बावजूद सब वहां बैठे थे। हंसी मजाक चल रहा था। मर्द हज़रात तो चले गए थे, खालिस जनाना महफिल थी। सबा, कोई खुशखबरी वगैरह? बड़ी आपी ने अचानक ही उससे पूछा। सभी उसकी तरफ देखने लगे। जी तो चाह कह दे, एक नहीं दो खुशखबरियां हैं, लेकिन बस यही कह सकी कि फिलहाल नहीं। कोई चेकअप वगैरह करवाया? बाद में तो बड़े मसले हो जाते हैं। पेचीदगियां, आपकी बड़ी भाभी बोली। इससे पहले कि वो कुछ जवाब देती, गना आपी बोल उठी। अभी कितना अरसा हुआ है कि वो इन बातों पर परेशान हो। आप लोग भी इस तरह के सवालात से उसे परेशान ना करें। गना आपी के अंदाज में नागवारी दर आई। लो जी, मैंने ऐसी कौन सी बात कर डाली? भाभी ने गना को देखते माथे पर पड़ डालकर पूछा। अभी उसकी शादी को इतना अरसा नहीं हुआ, इसलिए इन बातों पर परेशान होने की उसे जरूरत नहीं। गना ने अपनी बात दोहराई। सबा ने गना आपी का हाथ दबाया। ये कोई बहस करने वाला मौजू नहीं है, कोई और बात करते हैं। बड़ी आपी ने भाभी के खुलते मुंह को देखकर पहले ही बंद बांधा। भाभी बहुत कुछ कहने की ख्वाहिश दिल में दबा गई। सबा ने मोहब्बत भरी नजर बहनों पर डाली। गना ने मोहब्बत से उसे साथ लगाया। थैंक यू आपी, बड़ी भाभी से बचाने के लिए। उसने सरगोशी की। फिर दोनों बहनें हंस दी। हालांकि वो सिर्फ 4 दिनों के लिए आई थी, लेकिन इस दौरान भी वो हर 1-2 घंटे के बाद घर फोन करके बच्चों से बात किया करती थी। वो जब मोबाइल उठाए एक तरफ जाती तो सब शरारती नजरों से उसे देखते, क्योंकि उसने ही कहा था कि वो हादी से बात करने जाती है, और बाकी सब ने खुद ही सोच लिया था कि दोनों में इतनी मोहब्बत थी कि एक दूसरे से दूरी बर्दाश्त नहीं कर पा रहे थे। फिर शादी के बाद पहली बार तो वो इतनी दूर आई थी। उसकी अम्मा बहनें तो इस मोहब्बत को देखकर मुतमईन थी, जबकि भाभियां, खुसूसन बड़ी भाभी जो उसे सख्त नापसंद करती थी, उन्हें ये मोहब्बत के मुजाहिरे एक आंख नहीं भा रहे थे। हादी के ना आने का शिकवा अपनी जगह कि वो आने से पहले अब्बा से न जाने किन अल्फाज में माजरत कर चुका था, और अब्बा ने जरा भी नाराजगी का इजहार नहीं किया था। अलबत्ता अम्मा के दिल में इस बात की नाराजगी थी, लेकिन बार बार सबा की कॉल्स को देखकर वो शिकवा जाता रहा। हालांकि वो शाकरा या नसीबों को ही कॉल करती थी, मगर अम्मा को यही कहा था कि हादी से बात करती है। इसके बार बार कॉल करने पर भी किसी ने कोई एतराज नहीं किया था, क्योंकि वो 5-6 मिनट तक वापस आ जाती थी। बड़ी आपी और गना आपी शरारत भरी नजरों से देखती थी, और वो अपनी बहनों की खुशफहमियों को देखकर हंस देती। मैं कल जा रही हूँ। वलीमा हो चुका था। वो बहनें अपने मखसूस कमरे में थी। दोनों भाभियां भी बच्चों को सुलाकर वहीं आ गई थी। सबा ने अपने जाने की इत्तला दी थी। क्या? लेकिन इतनी जल्दी? उसकी सारी बहनें बोल उठी। कोई जरूरत नहीं है सबा, एक तो इतने अरसे बाद आई हो, फिर जाने की भी जल्दी मचा रही हो। तीनों बहनें इकट्ठे परसों ही जाएंगी। बड़ी आपी ने अपना फैसला सुनाया। लेकिन आपी, मेरी स्टडी बताया था ना, मास्टर्स में एडमिशन ले चुकी हूँ, अब फाइनल करीब है। उसने झूठ बोला। अच्छा, 1-2 दिन से कुछ नहीं होता। इससे छोटी वर्दा फौरन बोली, और गना आपी वार्निंग देती आंखों से देख रही थी। सबा को हंसी आ गई। अच्छा ठीक है, परसों। मुझे पता है तुम्हें जाने की क्यों जल्दी है, अब जरा उससे भी इंतजार करने दो। गना आपी के कहने पर उसका चेहरा सुर्ख हुआ। सब हंसने लग गईं। मुझे बताओ, कहीं हादी ने हुक्म तो नहीं दिया कि फौरन वापस आओ, और तुम फर्मा बरदार बनी उसके हुक्म की तामील में लग गई? गना आपी ने रौब से पूछा। नहीं आपी, ऐसी बात नहीं है। वो हंसी। वैसे भी हादी ने कभी मुझ पर हुक्म नहीं चलाया। उसने शरारत से बड़ी आपी को देखा, क्योंकि वह अक्सर रहने का सोच के आती
کہ کسی شوہر کا فرمان آ جاتا کہ رات رکنے کی ضرورت نہیں ہے اور وہ نہ چاہتے ہوئے بھی واپس لوٹ جاتی۔ ہاں بھائی، یہ تو ماننے کی بات ہے کہ صبا بہت خوش قسمت ہے، ساس نند کوسوں دور اور شوہر بھی اتنا محبت کرنے والا۔ بڑی بھابھی بظاہر تو تعریف کر رہی تھی لیکن صبا کو وہ طنز ہی لگا۔ ویسے بھابھی، آج تو آپ بتا ہی دیں کہ ساس نندوں کے بغیر والی لڑکیاں آپ کو اتنی خوش قسمت کیوں لگتی ہیں؟ اس نے مسکرا کر پوچھا۔ بڑی بھابھی کی مسکراہٹ غائب ہوئی جبکہ باقی سب نارمل تھے۔ میں بچپن سے آپ سے ہی سنتی آ رہی ہوں، حالانکہ آپ پر تو کبھی ساس نندوں والے کوئی ظلم ہوئے بھی نہیں۔ صبا کی بدقسمتی کے اسی وقت کمرے میں اماں داخل ہوئی تھی۔ صبا، ہمیشہ بدتمیزی کرتی ہو تم۔ بڑی بھابھی کو جواب تو کیا دیتی، الٹا اسی پر چڑھ دوڑی۔ صبا کا منہ کھلا، وہ تو مذاق کر رہی تھی۔ باقی سب بھی حیرت سے ان کو دیکھنے لگے۔ بھابھی، میں تو بس مذاق کر رہی تھی۔ ہاں مجھے پتا ہے تمہارے مذاقوں کا، پھر میری بے عزتی کرنی ہوگی نا۔ ابھی تک چیک اپ والی بات پر تمہارے دل سے غصہ نہیں گیا؟ سب نے حیرت سے بھابھی کو دیکھا۔ اس کی کوئی اور بہن ہوتی تو بھابھی کو صفائیاں دے کر ان کا موڈ ٹھیک کرتی، لیکن وہ صبا تھی۔ ایسے تو پھر ایسے ہی صحیح۔ نہیں بھابھی، آپ ساس نندوں کے بغیر والی لڑکیوں کو جتنا بھی خوش قسمت سمجھ لیں، آپ نے اس لسٹ میں کبھی نہیں آنا۔ اب آپ کے لیے ہم بہنیں مرے ہوں میں شامل نہیں ہو سکتی ہیں۔ آپ کی ایک عدد ساس اور 4 نندیں انشاءاللہ آپ کی زندگی کے آخری سانس تک آپ کے ساتھ رہیں گی۔ بھابھی کی بات گھمانے کے باوجود بھی صبا نے انہیں پکڑ کر پاور کرا دیا۔ غنا اور وردہ ہنسی کو روکنے کی کوشش کر رہی تھی، جبکہ بڑی آپی اور شاہدہ بھابھی زور سے ہنسنے لگی۔ اتنے میں اماں بھی ان کے ساتھ آ بیٹھی اور بڑی بھابھی انتہائی غصے سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ تم ہمیشہ بدتمیز ہی رہنا۔ صبا پر ذرا جو ان کی ناراضگی کا اثر ہوا ہو۔ صبا، کیوں بھابھی کو ناراض کر دیا؟ چلو منا لو۔ اماں نے غنا کے ساتھ بیٹھے صبا کو اشارہ کیا۔ بھابھی میں مذاق کر رہی تھی، آپ برا مان گئی؟ بیٹھے باتیں کر رہے ہیں سب، بہت مزہ آ رہا ہے۔ وہ مسکراتے ہوئے بھابھی سے مخاطب ہوئی۔ رہنے تو بی بی، تمہاری مذاق ہے، ذرا جو بڑے چھوٹے کا لحاظ ہو تمہیں۔ ہمیشہ ہی مجھ سے اور میرے بچوں سے مسئلے رہے ہیں، کبھی کوئی موقع نہیں چھوڑا تم نے۔ وہ غصے میں بولتی کمرہ چھوڑ گئی جبکہ سب ہکا بکا رہ گئے۔ اچھا خاصا ہنستا مسکراتا ہوا ماحول تناؤ والا ہو گیا تھا۔ صبا، تم کیوں ایسا کرتی ہو؟ اماں نے تعصب سے بیٹی کو دیکھا۔ میں نے کیا کیا اماں؟ وہ حیران رہ گئی۔ تم نے یہ بات چھیڑی ہی کیوں تھی؟ تو آپ کی بہو بھی کوئی موقع چھوڑتی ہے؟ بچپن سے ان کی یہی حسرتیں سنتی آ رہی ہوں۔ ساس نندوں کے بغیر والی لڑکیاں بڑی خوش نصیب ہیں۔ حالانکہ صرف اسی وجہ سے کہ وہ ساس نندوں سے متنفر نہ ہوں، آپ نے اپنا اور ہم بہنوں کا کوئی کام ان سے نہیں کرایا۔ جب بڑی آپی آتی تو میں اور غنا آپی ان کی خاطر مدارت کرتے کہ بھابھی نن کے آنے کو بوجھ نہ سمجھیں، اور اکثر تو وہ اسی دن اپنے میکے چلی جاتی۔ غنا آپی کی شادی کے بعد میں اور وردہ کرتے، اور ابھی بھی مجھے یقین ہے کہ آپیوں کے آنے پر وردہ ہی سب کرتی ہوگی۔ آپ کی بہوؤں پر تو آپ کی بیٹیاں کبھی بوجھ بنی ہی نہیں ہیں، تو ان کی یہ حسرتیں اور ہر محفل میں ان کا اظہار کیا معنی رکھتا ہے؟ اور تو اور اپنا اور ابا کا ناشتہ تک آپ خود بناتی ہیں، ان کا دل چاہتا ہے تو وہ آپ کے لیے کچھ کرتی ہیں، ورنہ نہیں۔ اس سب کے باوجود بھی وہ یہ چاہتی کہ ساس نندیں نہ رہیں تو وہ ناگواری سے بولتی چپ کر گئی۔ اس کے کہنے کا مطلب یہ نہیں تھا جو تم نے نکالا ہے۔ اماں نے بہو پر پردہ ڈالنا چاہا۔ شاہدہ بھابھی اٹھ کھڑی ہوئی۔ میں جاؤں، نیند آ رہی ہے۔ ان کے جانے کے بعد اماں نے صبا کو صحیح معنوں میں گھورا۔ تمہیں کتنی بار سمجھایا ہے بڑوں سے اس طرح بات نہیں کرتے، اور اس کا کہہ رہی ہو کہ ساس نندوں سے بیر رکھتی ہے؟ تم تو اپنے شوہر سے بھی ڈھیروں شکوے رکھتی ہو۔ تمہاری اسی عادت کی وجہ سے میں نے تمہارے لیے ایسا سسرال ڈھونڈا، کیونکہ مجھے معلوم تھا لمبے چوڑے سسرال میں تم رہ نہیں پاؤ گی۔ لیکن وہ صبا ہی کیا جسے دوسروں سے شکایت نہ ہو۔ گھر میں صرف شوہر ہے اور میری بیٹی شادی کے 5ویں دن ہی اس کی شکایتیں لے کر پہنچ گئی۔ ارے مسئلے مسائل ہر گھر میں ہوتے ہیں، لیکن ایک دوسرے کی غلطیوں کو معاف کر کے زندگی کو آسان بنایا جا سکتا ہے۔ لیکن تمہاری عقل میں یہ باتیں سمائیں تب نہ، اب شادی کے بعد پہلی بار آئی ہو اور اس میں بھی تم باز نہیں آئی، گھر کا سکون خراب کر دیا۔
کیا ہو جاتا جو ذرا سی برداشت سے کام لے لیتی؟ اماں نے بے نقد سب سنا ڈالا اور صبا سفید چہرہ لیے سب سنتی رہی۔ اماں، بڑی بھابھی نے غلط بات کہی تھی اور آپ بہو کے لیے بیٹی کو بے عزت کر رہی ہیں۔ بڑی آپی پر تعصب تھی، بیوی تم لوگ آتی ہو مہمان، جبکہ میرا ان سے روز کا ساتھ ہے، تم لوگوں کی غلطیوں پر ان سے تو نہیں باز پرس کر سکتی۔ اماں اسی انداز میں بولی۔ صبا چپ چاپ اپنی جگہ پر جا کر لیٹ گئی اور سر تک چادر تان لی۔ اماں، آپ صبا کے ساتھ زیادتی کر جاتی ہیں، وردہ افسوس سے بولی۔ لو، زیادتی ابھی اسی کے ساتھ ہے۔ اماں بڑبڑا کر رہ گئی۔ چلو کافی رات ہو گئی، سو جاؤ سب۔ وہ تاکید کرتی اٹھ گئی۔ اس کی بہنوں نے دکھ سے صبا کی طرف دیکھا تھا جو سر تک ڈھکی ہوئی تھی۔ اب وہ اماں سے ناراض تھی، مطلب سب سے ناراض تھی، اور اگر اسے منانے کی کوشش کی جاتی تو وہ مزید ناراض ہو جاتی۔ صبا، ہادی کی کون سی شکایت کی تھی اماں سے؟ بنا آپی نے چادر کو تکتے سوال کیا، لیکن حسب توقع کوئی جواب نہیں ملا۔ اگلے دن وہ بہنوں کے روکنے کے باوجود بھی نہیں رکی تھی۔ اماں نے گلے لگا کر وہی نصیحتیں کی تھی اور وہ خاموشی سے سنتی رہی تھی۔ وہاں تو نہیں، البتہ پورا راستہ روتی آئی تھی۔ گھر پہنچ کر بچوں سے مل کر وہ اپنے کمرے میں آ گئی تھی۔ اس نے وقت نہیں دیکھا تھا کتنے بجے تک پہنچی تھی۔ کمرے میں جا کر روتے روتے جانے کب آنکھ لگ گئی تھی۔ رات کو پیاس کے احساس سے اس کی آنکھ کھلی تھی۔ سائڈ ٹیبل پر وہ پانی بھر کر کبھی نہیں رکھتی تھی۔ اس نے بیڈ سے اتر کر پاؤں میں چپل ڈالی، سرسری نظر سامنے دیوار پر لگی گھڑی پہ ڈالی۔ 2:45 بج رہے تھے۔ وہ دوپٹہ کندھے پر ڈالتی کچن میں آ گئی۔ رات کا وقت تھا، ہر جانب خاموشی تھی۔ فریج سے بوتل نکال کر کاؤنٹر پر رکھے گلاس میں پانی اڈیلنے لگی۔ آدھے سے زیادہ گلاس پانی سے بھر گیا تھا۔ اس نے بوتل کو سیدھا کر کے ڈھکن بند کر دیا، پھر ساتھ رکھی چیئر پر ٹک کر گھونٹ گھونٹ پانی اندر اتارتی رہی۔ نیند سے اٹھنے کے باوجود بھی ذہنی طور پر وہ الجھی ہوئی تھی، جیسے نیند میں بھی دماغ تانے بانے بنتا رہا تھا۔ اماں کی باتیں، پھر بھابھی کی باتیں، کبھی کوئی بات آ رہی تھی، کبھی کوئی۔ پھر بچوں کا خیال آیا۔ صبح بھی ٹھیک طرح نہیں ملی، حالانکہ اتنا خوش تھے مجھے دیکھ کر۔ اسے افسوس ہوا، ابھی دیکھ لیتی ہوں، ویسے بھی اس وقت تو سو رہے ہوں گے۔ اس نے خالی گلاس کاؤنٹر پر رکھا اور گہری سانس لے کر دماغ کو فری کرنا چاہا۔ تبھی اسے کسی کی آوازیں سنائی دی۔ وہ چونکی۔ عجیب شور سا تھا، آوازیں بہت بلند نہیں تھی، لیکن رات کے سناٹے کی وجہ سے سب سنائی دے رہی تھی۔ وہ کچن سے اٹھ کر باہر آ گئی اور غور کر کے شور کا تعاقب کرنا چاہا۔ کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ وہ الجھتے ہوئے آگے بڑھی، آوازیں ختم ہو گئی تھی۔ وہ الجھی بچوں کے کمرے میں جانے لگی کہ اچانک ہادی کے کمرے کا دروازہ کھلا۔ لڑکھڑاتے ہوئے آسماں نکلی تھی اور پیچھے لال انگارہ آنکھیں لیے ہادی، جیسے آنکھوں سے شعلے نکل رہے تھے۔ صبا کے منہ سے چیخ نکلی، اس کا منہ کھلا رہ گیا۔ آسماں نے روتے ہوئے صبا کو دیکھا، جو بت بنی اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ وہ روتے ہوئے بھاگ کر بچوں کے کمرے میں چلی گئی۔ ہادی نے بت بنی صبا پر نگاہ غلط ڈال کر ٹھاک کر کے کمرے کا دروازہ بند کیا تھا۔ ٹھاک کی آواز سے وہ چونک کر واپس ہال میں لوٹی، خالی نظروں سے بند دروازے کو دیکھتی رہی۔ اسے ابھی تک سمجھ نہیں آ رہا تھا جو کچھ اس نے دیکھا تھا اس کا کیا مطلب تھا۔ نہ جانے کتنی ساعتیں یوں ہی گزری تھیں۔ پھر بچوں کے خیال آتے ہی وہ آہستہ سے وہاں سے ہٹ کر بچوں کے کمرے میں آئی۔ آسماں سامنے اپنے کمرے میں کرسی پر بیٹھی روتی ہوئی نظر آئی۔ اس کا کمرہ بچوں کے کمرے سے ملحق تھا۔ اس نے اپنے کمرے کا درمیانی دروازہ بند نہیں کیا تھا، تو اس کے رونے کی آواز یہاں بھی آ رہی تھی۔ صبا دروازے کے آگے رک کر سلگتی نگاہوں سے اسے دیکھنے لگی۔ اچانک آسماں نے سر اٹھایا۔ صبا اس کے دیکھنے پر تنفر سے سر جھٹک کر احد کے بیڈ کی جانب آئی۔ اب آسماں کی آواز بند ہو گئی تھی۔ چند لمحوں بعد وہ اس کے پیچھے تھی۔ صبا میم، ہادی سر نے مجھے خود بلایا تھا۔ شٹ اپ! صبا جھٹکے سے مڑی اور سلگتی نگاہوں سے اسے گھورا۔ خبردار اگر مجھ سے جھوٹ بولنے کی کوشش کی، میں بہت اچھی طرح سے جان چکی ہوں تم کس قسم کی عورت ہو۔ صبح کا سویرا ہونے سے پہلے ہی اس گھر سے دفع ہو جانا۔ وہ دبی ہوئی آواز میں گڑرائی۔ میں سچ کہہ رہی ہوں۔ بکواس بند کرو اپنی۔ میں جیسے جانتی نہیں کہ تم اس گھر میں کیوں آئی تھی، اور پھر ہادی نے بلایا بھی تھا
تو رات کے اس پہر کون سی شریف عورت کسی دوسرے مرد کے کمرے میں جاتی ہے؟ جب اس کے بلانے پر چلی گئی تھی تو پھر روتے ہوئے کیوں نکلی تھی؟ ایسی معصوم تو ہونے کہ رات کے اس پہر بلانے کا مقصد نہ جانتے ہو۔ صبا کے منہ سے انگارے برس رہے تھے۔ آسماں اس قدر صاف باتوں پر شرمندگی سے کچھ بول ہی نہ پائی، پھر اپنی مظلومیت کے ڈرامے بیکار جاتے دیکھ کر چہرہ صاف کرنے لگی۔ صبا آہت کو جھک کر اٹھانے لگی اور کندھے پر ڈال کر سیدھی ہوئی۔ آسماں شرمندہ سر جھکائے کھڑی تھی، پھر آہت کو اٹھا کر وہ اپنے کمرے میں لے آئی۔ اسے بیڈ پر سلا کر دوبارہ وہاں جا کر نورین کو بھی اپنے کمرے میں لے آئی تھی۔ اسے آسماں پر ذرا بھی اعتبار نہیں رہا تھا۔ وہ اپنی ناکامی کے بدلے کے لیے بچوں کو کوئی نقصان نہ پہنچائے۔ جب وہ نورین کو لے کر آ رہی تھی تو آسماں لپک کر اس کے پیچھے آئی۔ پلیز میم، مجھے معاف کر دیں۔ صبا کو حیرت ہوئی، ذرا سی بھی شرم باقی ہے تم میں؟ آسماں اس کے تیور دیکھ کر پیچھے ہٹی۔ صبا اسے گھورتے ہوئے اپنے کمرے میں آ گئی۔ دونوں بچے اس کے پہلو میں بے خبر سو رہے تھے۔ وہ بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگائے سوچوں میں گم تھی۔ نیند کا آنا تو ناممکن تھا۔ پچھلے 2 دن سے یہ حال تھا کہ چند لمحوں کو بھی ذہنی سکون نصیب نہیں ہوا تھا۔ وہ اندر تک تھک چکی تھی۔ آخر کیوں تھی اس کی ایسی زندگی؟ اس نے دکھتے سر کو دونوں ہاتھوں میں تھام لیا۔ بے بسی سے آنکھیں پھر سے بھرنے لگی، لیکن اب کی بار اس نے غصے سے اپنی نم آنکھوں پر اپنی پوروں کو دبایا۔ کیوں رو رہی ہوں میں؟ کیوں؟ کیا اس سے سب مسئلے حل ہو جائیں گے؟ رونے سے بس دل کا بوجھ ہلکا ہوتا ہے، مسئلوں کا حل نہیں نکلتا، اور میرا بوجھ رونے سے بھی کم نہیں ہو رہا، تو میں کیوں روؤں؟ وہ خود سے بولے جا رہی تھی۔ اور میرے مسئلوں کا حل؟ میں نہیں جانتی کون سا حل بہتر ہوگا، لیکن میں کسی کے لیے بھی نہیں روؤں گی۔ صبح ہونے کے بعد صبا آسماں کو رخصت کرائی تھی۔ جب ہادی ناشتہ کرنے آیا وہ ٹیبل لگا رہی تھی۔ صبا نے نظر اٹھا کر اسے دیکھا۔ سرخ آنکھیں، بھنچے لب، چہرے پر ناقابل فہم تاثرات، بے حد سنجیدہ چہرہ۔ صبا نے اپنی کرسی کھینچی اور بیٹھ گئی۔ وہ جانتی تھی رات والے واقعے میں ہادی کی کوئی غلطی نہیں تھی۔ وہ شیرین کے عشق میں اپنی بیوی کو نظر بھر کر نہیں دیکھتا تھا۔ ایسے میں وہ یقین کر لیتی کہ وہ آسماں سے تعلق بناتا۔ ایک بھونڈا مذاق ہی ہو سکتا تھا یہ، لیکن پھر بھی وہ اندر ہی اندر اس کی وضاحت کی منتظر تھی۔ وضاحت نہیں، کچھ بھی بولتا تو صحیح، لیکن صبا کو اس نے ایسے نظر انداز کیا ہوا تھا جیسے وہ نہیں تھی۔ جو بھی تھا وہ اس کی بیوی تھی۔ ایسے واقعے پر اپنی بیوی کو اعتماد میں لیتا، لیکن اس نے صبا کو اس قابل نہیں سمجھا تھا۔ وہ اعتماد کرتی یا نہیں اس کی بلا سے۔ ڈائننگ ٹیبل پر پہلے بھی خاموشی ہوتی تھی، لیکن آج کی خاموشی صبا کو بہت چبھ رہی تھی۔ وہ ہادی کے بولنے کی منتظر تھی۔ بچوں کے لیے نئی آیا کا ایڈ دے دوں گا آج، لیکن انٹرویو آپ لے لیں گی؟ پلا آخر خاموشی ٹوٹی تھی۔ اس کی ضرورت نہیں ہے، میں بچے خود سنبھال سکتی ہوں۔ آر یو شور؟ جی۔ وہ کھانے سے ہاتھ رو کے ہادی کو دیکھنے لگی۔ کیا آپ رات کے معاملے پر مجھے کچھ بتانا چاہتے ہیں؟ اس نے خود ہی پوچھ لیا۔ نہیں، وہ سرد لہجے میں بولا۔ کیوں؟ وہ تلخ ہوئی۔ کیونکہ میں اس کی ضرورت محسوس نہیں کرتا۔ کیوں ضرورت محسوس نہیں ہوئی آپ کو؟ ہادی نے نگاہیں اس کے چہرے پر گاڑی۔ کیونکہ میں آپ کے آگے جواب دہ نہیں ہوں، میں آپ کی بیوی ہوں۔ تو صبا نے حیرت سے اس کا کہا لفظ دہرایا۔ تو یہ کہ آپ میرے آگے جواب دہ ہیں کہ رات کے 3 بجے وہ عورت آپ کے کمرے میں کیا کر رہی تھی؟ صبا نے دونوں کوہنیاں میز پر ٹکائیں۔ ہادی نے سنجیدہ نگاہیں اس پر ٹکائیں۔ وہ جیسے غصہ ضبط کرتے ہوئے اسے دیکھ رہی تھی۔ میرے لیے اب دنیا کی کسی عورت میں کوئی کشش باقی نہیں رہی۔ باقی آپ اس گھر سے جانا چاہتی ہیں تو جا سکتی ہیں۔ کسی نے جیسے ٹھنڈا یا پانی صبا پر انڈیل دیا تھا۔ وہ برف بنی اسے دیکھتی رہی۔ ہادی ناشتہ کر چکا تھا۔ وہ نیپکن سے منہ پہنچتا کرسی کھسکا کر اٹھ کھڑا ہوا۔ تبھی نصیبو روتی ہوئی نورین کو اٹھائے وہاں آئی۔ ہادی نے روتی ہوئی بیٹی کو اس سے لے کر چوما، جبکہ نورین اپنے دونوں بازو بلند کیے روتے ہوئے صبا کے پاس جانے کے لیے مچل رہی تھی۔ ہادی نے اسے نصیبو کو پکڑایا اور چلا گیا۔ ہادی رات گئے آفس سے لوٹا تھا۔ بچوں کو دیکھنے کے لیے وہ ان کے کمرے میں گیا۔ کمرہ خالی تھا۔ بچے یقیناً صبا کے کمرے میں تھے۔ وہ گہری سانس لیتے ہوئے پلٹا، پھر اپنے کمرے میں آ گیا۔ فریش ہونے کے بعد وہ سونے کے لیے لیٹا، لیکن دل بار بار بچوں کو دیکھنے کے لیے ہمک رہا تھا۔ کمفرٹر ہٹاتے وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ رات کے اس پہر بچے تو یقیناً سو چکے ہوں گے، اور وہ صبا سے سامنا نہیں چاہتا تھا۔
लेकिन अब उसके सिवा कोई चारा भी नहीं था। वो धीमे कदमों से चलता सबा के कमरे के आगे खड़ा था। अंदर लाइट जल रही थी, कहीं जाग न रही हो। हादी ने अंदर जाने का इरादा तर्क किया, लेकिन फिर कुछ सोचकर दरवाजे पर हल्की सी दस्तक दी। कोई जवाब नहीं आया। उसने हौले से दरवाजे को धकेला। बेड के बीचों बीच सबा सो रही थी और उसके ऊपर नौरीन सोई थी। दाएं जानिब आहद सोया था। उसे हैरत हुई, नौरीन उसके ऊपर क्यों सोई हुई थी? वहां से ये पता नहीं चल रहा था कि सबा की आंखें बंद थी या खुली हुई। वो आहिस्ते से चलता बेड के करीब आया। वो तीनों सो रहे थे। सबा का एक बाजू आहद के सर के नीचे था और दूसरा नौरीन के गिर्द। हादी के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। ये एक मुकम्मल और भरपूर मंजर था। शायद नौरीन को सुलाते सबा को भी नींद आ गई थी, वरना उसे दूसरी जानिब लिटाती। वो अपने बच्चों की सबा से अटैचमेंट जानता था, और नौरीन तो फिर बहुत तंग करने वाली बच्ची थी। उसका मुजाहरा वो सबा के पेपरों में देख चुका था। अब भी यकीनन वो ऐसे ही सोने की जिद कर रही होगी और सबा कब उसे टालती थी। वो मुस्कुराते हुए उन्हें देखता बेड के करीब रखी कुर्सी पर बैठा। नौरीन से होती उसकी नजर सबा पर टिक गई। सोते में भी उसके होंठ मुस्कुरा रहे थे, लेकिन उसकी मुस्कुराहट में एक हुज़्न था। हादी की मुस्कुराहट सिमटी। अब तक हादी उसे कुछ नहीं दे पाया था, लेकिन वो उसके बच्चों का जिस तरह ख्याल रखती थी वो हैरान रह जाता था। उसे बार बार शाकरा की वो बात याद आती थी कि बेगम साहिबा को बच्चे पसंद नहीं हैं, इसलिए बच्चों को उससे दूर रखा जाए। लेकिन गुजरते वक्त ने इस बात को गलत साबित किया था। वो बच्चों के मामले में कितनी प्रोटेक्टिव थी, ये उसके मैके जाने के बाद पता चला था। हर चंद घंटों के बाद कॉल करके बच्चों का पता करती। वो तीनों एक साथ सोए खूबसूरत फैमिली लग रहे थे। जहाँ हादिल शामिल ना भी होता तो शायद कोई फर्क ना पड़ता। उसे एतराफ था, उसके बच्चे उससे अटैच नहीं थे। अगर सबा ना होती तो वो उनके लिए नई आया का इंतजाम करता। वो खुद उनके साथ दिन रात नहीं गुजार सकता था। न जाने कितनी देर वहां बैठा वो सबा को देखता रहा। उसे जब एहसास हुआ तो आहिस्ते से उठ खड़ा हुआ। आज वो ऑफिस से जल्दी लौट आया था। आज नौरीन की सालगिरह थी और शहरीन की पहली बरसी। हादी का दिल उदास था। घर आया तो वहां रौनक का एहसास हुआ। किचन से हंसने बोलने की आवाजें आ रही थी। वो कोट और बैग एक जानिब रखता हुआ किचन में आ गया। एक तायराना निगाह किचन पर दौड़ाई। सब हंसते हुए नसीबों से बात कर रही थी। आहद और नौरीन किचन में रखी डाइनिंग टेबल पर बैठे थे और उनका ख्याल करने के लिए नसीबो और शाकरा करीबी कुर्सियों पर बैठी थी। टेबल पर बच्चों के साथ एक बड़ी प्लेट में फ्रूट्स रखे थे। आहद मजे से खा रहा था, जबकि नौरीन खा कम और खेल ज्यादा रही थी। सबा काउंटर के साथ खड़ी कोई काम कर रही थी। हादी ने ऊंची आवाज में सलाम किया। सबा की हंसी रुक गई। उसने मुड़कर हादी को देखा और हौले से उसके सलाम का जवाब दिया। नसीबो और शाकरा उसे देखते खड़ी हो गई। क्या हो रहा है? उसने संजीदगी से पूछा और बच्चों की जानिब बढ़ा। सबा को पता था सवाल उससे नहीं पूछा गया था, सो वो खामोशी से अपना काम करती रही। वो आज नौरीन की सालगिरह है तो बेगम साहिबा उनके लिए केक बना रही हैं। नसीबो ने दांत दिखाते हुए जवाब दिया। ओह। बच्चों के सर को चूमता वो एक कुर्सी पर बैठ गया। नसीबो और शाकरा उसकी संजीदा सूरत देखकर खाइफ हो गई। आज शहरीन बीबी की बरसी भी है। नसीबो ने न जाने क्यों ये बात याद दिलाई थी। सबा ने चौंक कर हादी को देखा, जिसके चेहरे पर यह बात सुनकर एक तकलीफ दे तासुर उभरा था, लेकिन खामोश रहा था। आज उनकी शादी की भी पहली सालगिरह थी, लेकिन ये बात यकीनन उसे याद नहीं होगी, और याद हुई तो भी एक तकलीफ दे याद। सबा को इस लम्हे सांस रुक कर आया था। नसीबा और शाकरा को एहसास हुआ उन्हें यहाँ से जाना चाहिए। वो दोनों चुपचाप चली गई। चंद लम्हों के लिए किचन में खामोशी छा गई। फिर बच्चों की आवाजें उभरने लगी। हादी बच्चों से बातें कर रहा था और वो अपना काम करती गई। उस दिन के बाद से सबा को उसका सामना करते हुए शर्म आती थी। वो उसे यहाँ से जाने का कह चुका था और सबा उसे कह चुकी थी जब वो कहेगा वो चली जाएगी, लेकिन अब तक वहीं थी। सारी अना और गरज का जनाजा निकल चुका था। पहले वो जो तन कर चलती थी, अब हादी को देखकर सर झुका एक तरफ हो जाती थी। क्या सोचता होगा, इतनी बेइज्जती के बाद भी नहीं गई।
वैसे तो बड़ी गैरत दिखाते हुए कहा था जब कहेंगे चली जाऊंगी, लेकिन सबा जानती थी वो नहीं जा सकती थी। सबा केक का आमेजा तैयार करके ओवन में रखने लगी। मम्मा मुझे एप्पल काट दें। नौरीन तोतली आवाज में उसे देखते हुए बोली। अच्छा मेरी जान। वो टोकरी में रखे सेब को उठाकर उसे काटने लगी। हादी ने उसे देखा। उसके चेहरे पर वही हज़न फैला था। वो मुस्कुरा रही थी, लेकिन वो मुस्कुराहट आंखों तक नहीं जा पा रही थी। हादी को पहली बार उस पर तरस आया। कैसी मुश्किल जिंदगी गुजार रही थी वो, शादीशुदा होते हुए शोहर की मोहब्बत से महरूम। उनकी शादी में एक खुशगवार याद नहीं थी। हादी को याद था आज उनकी शादी की सालगिरह थी, लेकिन वो उसे विश नहीं कर पाया था क्योंकि आज उसकी जिंदगी का एक तकलीफदेह दिन था। आज से 1 साल पहले शहरीन उसे छोड़ गई थी। वो शहरीन का गम मना रहा था। उसे कैसे विश करता और वो कैसे हौसले से अपनी शादी की सालगिरह बुलाए। सिर्फ नौरीन की खुशी मनाने की तैयारी कर रही थी। नौरीन के आगे प्लेट रखकर वो फिर से काउंटर के आगे खड़ी शायद किसी नई डिश की तैयारी कर रही थी। हादी आहत के सवालों के जवाब सोच रहा था। बाबा ये चांद एक क्यों होता है और सूरज भी एक? कड़े अंदाज में ऐसे पूछ रहा था जैसे ये हादी की साजिश हो। मेरे ख्याल से दोनों खूबसूरत हैं, शायद इसलिए। हादी के जवाब पर सबा की हंसी निकल गई। हादी ने सबा को देखा जो हंसते हुए रुख फेर गई थी। आहत के सवाल और हादी के बेतुके जवाब। सबा रुख मोड़े ही रही। पहली बार वो इतनी देर बच्चों के पास बैठा था और उसे एहसास हो रहा था कि अब तक वो कैसी खुशी से खुद को महरूम रखता रहा। फिर नजर भरकर सबा को देखा। किस कदर हसीन थी वो। अगर कोई हादी से हुस्न की तारीफ पूछता तो वो बिला झिझक सबा का नाम ले उठता। एक मुकम्मल हुस्न थी वो। खूबसूरत मिजाज और आदात की मालिक थी। हादी ने अपने अलावा किसी के साथ उसका रवैया बुरा नहीं देखा था और अपने साथ बुरे रवैये की वजह भी तो मालूम थी। हैरत अंगेज तौर पर वो उसके आइडियल के करीब थी। वो उसे पसंद करता था, लेकिन ये जरूरी नहीं होता कि जो पसंद हो उससे मोहब्बत भी हो। एक मुकम्मल लड़की होते हुए भी वो अधूरी जिंदगी जी रही थी। हादी को बेख्तियार उस पर तरस आया और बेसाख्ता उसे पुकार बैठा। सबा इधर बैठकर काम कर ले, कब से खड़े होकर काम कर रही हैं, थक जाएंगी। सबा ने चौंक कर उसे देखा, फिर बिना कुछ कहे वो सब्जियों का बाउल लिए कुर्सी घसीट कर बैठ गई। क्या बना रही हैं? हादी ने फिर सवाल दागा। मैक्रोनी। वो सर झुकाए गाजर काट रही थी। आई एम सॉरी सबा। हादी ने उसका हाथ पकड़कर अपने अंगूठे से उसके हाथ को नरमी से रगड़ा। सबा ने झटके से सर उठाकर हादी को देखा और फिर अपने हाथ को। उसके चेहरे पर इस कदर तकलीफ से तासुरात आए थे कि हादी ने घबराकर उसका हाथ छोड़ा। सबा ने निचले लब को दांतों तले दबाया और आंखें झुकाकर उनमें आई नमी छुपाने की कोशिश की। सॉरी सबा, आपको मेरा हाथ पकड़ना बुरा लगा? वो खामोश रही, पलकें झपकाकर आंखों की नमी को पीछे धकेला। आज का दिन मेरे लिए जहाँ तकलीफ दे है क्योंकि शहरीन। वो बोलते हुए रुका। लेकिन आज हमारी शादी की सालगिरह है। शादी की पहली सालगिरह मुबारक हो। सबा का दिल चाहा वो फूट फूट कर रो दे, लेकिन बहुत जब्त करके बैठी रही। मुझे शहरीन के लिए अफसोस है, अल्लाह आपको सब्र दे। मजबूत लहजे में बोलती वो हादी को देख रही थी और उसकी मगफिरत करे। फिर उठकर कुकिंग रेंज के पास चली गई। हादी दुख और अफसोस से उसे देखता रहा। वह अब सब्जियों को उबालने के लिए रख रही थी। जब शोहर को इस शादी की खुशी ही नहीं थी तो वो मुबारकबाद वसूल करके क्या करती। उसे अपनी महबूब बीवी का गम था तो उसने भी हादी से वही गम ही बांटा था। किचन में बच्चों का शोर था और वो दोनों अपने अंदर के शोर को दबाने की कोशिश कर रहे थे। जिंदगी इतनी ही मुश्किल होती है या सबा को आजकल लगने लगी थी। वो फैसला नहीं कर पाई थी।